अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरा की ताक रातें जिनमें शब कदर को तलाश करना होता है, उनमें से दो गुजर चुकी हैं। 21, 23 ये गुजर चुकी, 25, 27, 29 ये बाकी हैं। इन 3 रातों के अंदर 4 नफल नमाज का आपको तरीका बताने लगा हूँ। ये नफल नमाज ऐसी है जो आपके गुनाहों को बिल्कुल साफ कर देगी, आपको गुनाहों से पाक कर देगी। आपने जो भी गुनाह किए, छोटे किए, बड़े किए, छुप कर किए, एलानिया किए, पहले किए, पुराने किए, नए किए, जो भी आपने गुनाह किए ना, अल्लाह ताला अपनी रहमत से इस नमाज की बरकत से वो गुनाह आपके माफ़ कर देगा। ये मैं कोई हवाई बातें नहीं कर रहा हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से ये खुशखबरी आई है कि उस शख्स के ये गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे जो ये 4 रकात नमाज पढ़ेगा। और अगर लैलतुल कद्र के अंदर, शब कद्र के अंदर पढ़ेगा तो उसके और फ़ायदे बढ़ जाएंगे। और इसके अंदर इस नमाज का जो मैं तरीका बताऊंगा उसके अंदर ऐसे अल्फाज पढ़े जाएंगे जो रिस्क दिलाने का भी ज़रिया है। लिहाजा कोई इस नमाज को रिस्क के लिए पढ़ना चाहे तो भी पढ़ सकता है। अल्लाह से दुआएं मांगे ये नमाज पढ़कर, और उसमें अल्लाह से मांगे कि या अल्लाह मुझे वसअत वाला, बरकत वाला, फजल वाला रिस्क दे दे, मेरी रिस्क की तंगी दूर कर दे। इंशाअल्लाह अल्लाह रिस्क की तंगी को भी दूर करेंगे। बड़ी बरकत वाली ये नमाज है जो आपको बताने लगा हूँ। आपने तवज्जो से सीखना है, तवज्जो से समझना है। इंशाअल्लाह जब आप ये सीख कर इस नमाज को पढ़ेंगे तो आपको ये नमाज ज़रूर फ़ायदा देगी। सबसे पहली बात तो ये है कि इस नमाज की 4 रकतें हैं। पहली बात ये समझ लें, ये नमाज आप सुनते रहते हैं पहले, शायद आपने सीखी हुई भी हो, लेकिन याद दहानी के लिए आप एक मरतबा इसको सुन के समझ लें और इसको उसी तरह पढ़ें। इंशाल्लाह आपको इसका फ़ायदा होगा। इस 4 रकात नमाज को नमाज सलातुत तस्बीह कहते हैं। अब इसकी नीयत कैसे करनी है? 4 रकात नमाज सलातुत तस्बीह, बंदगी अल्लाह ताला की, मुंह तरफ खाना काबा शरीफ, अल्लाहु अकबर, नमाज शुरू होगी। अब हम प्रैक्टिकल तरीका सीखने लगे हैं। आपने तवज्जो से सीखना है, समझना है। आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक कर लें। अगर इस वीडियो से आपको फ़ायदा हो रहा है, अगर आप चाहते हैं कि इस तरह की मालूमाती वीडियोस आपको मिलती रहें, तो आप हमारी टीम का हिस्सा चैनल को सब्सक्राइब करके बन सकते हैं। आपके ज़हन में कोई इस्लामी सवाल आ रहा है, आप कमेंट सेक्शन में लिखें, इंशाअल्लाह आपको उसका जवाब दिया जाएगा। तो इस नमाज का तरीका समझते हैं। अल्लाहु अकबर कहकर हमने नमाज शुरू की, हाथ बांध लिए। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक व तबारक अस्मुक व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक, ये पढ़कर आपने औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह नहीं पढ़नी, आपने 15 मरतबा तस्बीह पढ़नी है जो आपकी पट्टी पे भी चढ़ रही है। मैं भी दोहरा देता हूँ, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। ये तस्बीह 15 मरतबा आपने पढ़नी है। जब 15 मरतबा पढ़ लेंगे उसके बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, आमीन। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर, इन्न शानिअका हुवल अबतर। अलहम्द शरीफ पढ़ी, बाद में कोई सूरत पिलाई। यहाँ एक बात और समझ लें कि ये सलातुत तस्बीह के अंदर कौन कौन सी सूरतें पढ़नी होती हैं, को मुतय्यन है, को मुंतखब की हुई हैं कि ये सूरतें पढ़नी है, ये नहीं पढ़नी, ऐसा नहीं है। कुरान का जो हिस्सा आपको याद है, जो सूरत याद है, आप वो पढ़ सकते हैं। कोई पाबंदी नहीं है कि फ़लाँ सूरत पढ़ी जाए, फ़लाँ ना पढ़ी जाए। जो आपको याद है वो आप पढ़ सकते हैं। तो अलहम्द शरीफ पढ़ी, फिर सूरत पढ़ी, उसके बाद रकू में नहीं जाना। सूरत ख़त्म होने के फ़ौरन बाद 10 मरतबा आपने वही तस्बीह दोहरानी है जो पहले पढ़ी थी, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि
ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ 10 مرتبہ آپ نے پڑھنی ہے، یعنی قیام کی حالت میں آپ نے 25 مرتبہ پڑھنی ہے۔ پھر رکوع میں جانا ہے، اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، یہ 3، 5 یا 7 مرتبہ پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ رکوع کی حالت میں آپ نے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یہ تسبیح پڑھنی ہے۔ پھر کہیں گے سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد، یہ کہہ کر آپ نے سجدے میں نہیں جانا، وہی کھڑے کھڑے آپ نے وہی تسبیح 10 مرتبہ پھر دہرانی ہے جو آپ کی پٹی پہ چل رہی ہے۔ 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر آپ سجدے میں چلے جائیں گے، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ، یہ 3، 5 یا 7 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے سجدے سے اٹھنا نہیں ہے، بلکہ 10 مرتبہ سجدہ کی حالت میں وہی تسبیح پڑھنی ہے جو آپ کی پٹی پہ چل رہی ہے۔ پھر آپ نے اللہ اکبر کہہ کر پہلے سجدے سے اٹھنا ہے، تو دوسرے سجدے میں جانا نہیں ہے، پہلے 10 مرتبہ وہی تسبیح پڑھنی ہے جو آپ کی پٹی پہ چل رہی ہے۔ 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد پھر دوسرے سجدے میں جائیں گے، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلیٰ، یہ 3، 5 یا 7 مرتبہ پڑھنے کے بعد سجدے سے اٹھیں گے نہیں، بلکہ دوسرے سجدے کی حالت میں بھی 10 مرتبہ وہی تسبیح پڑھیں گے جو آپ کی پٹی پہ چل رہی ہے۔ اس نماز کا طریقہ آپ کو پورا لکھا ہوا بھی ہماری اس ویڈیو کے اندر ملے گا، آپ توجہ سے دیکھیں گے انشاءاللہ وہاں سے بھی آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ تو دوسرے سجدے میں 10 مرتبہ تسبیح پڑھنے کے بعد وہ تسبیح جو آپ کی پٹی پہ چل رہی پڑھنے کے بعد آپ کیا کریں گے، اللہ اکبر کہہ کر دوسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں گے۔ اب دوسری رکعت شروع کہاں سے کرنی ہوتی ہے؟ بسم اللہ پھر الحمدللہ، لیکن آپ دوسری رکعت کو شروع کریں گے اس تسبیح سے جو آپ کی پٹی پہ چل رہی ہے۔ 15 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنے کے بعد پھر آپ کہیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، یہ ولدالین تک پڑھنے کے بعد سورت ملائیں گے۔ سورت ختم ہوگی تو پھر 10 مرتبہ وہی تسبیح پڑھیں گے جو آپ کی پٹی پہ چل رہی۔ 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد رکوع میں جائیں گے، اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، 3، 5 یا 7 مرتبہ پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ رکوع کی حالت میں پھر اسی طرح وہ تسبیح پڑھیں گے جو آپ نے اب تک سیکھی ہے۔ پھر کہیں گے سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد، یہ کہہ کر سجدے میں نہیں جائیں گے، کھڑے کھڑے 10 مرتبہ پھر اسی طرح وہی تسبیح دہرائیں گے جو اب تک سیکھی ہے۔ 10 مرتبہ وہ تسبیح پڑھنے کے بعد آپ سجدہ میں جائیں گے، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلیٰ، پہلے سجدے میں 3، 5 یا 7 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنے کے بعد پھر وہی تسبیح پڑھیں گے جو آپ کی پٹی پہ چل رہی ہے۔ 10 مرتبہ پڑھنے کے بعد اللہ اکبر، پہلے سجدے سے اٹھیں گے تو دوسرے سجدے میں جانے سے پہلے 10 مرتبہ بیٹھے بیٹھے پڑھنا ہے وہی تسبیح جو آپ کی پٹی پہ چل رہی ہے۔ پھر دوسرے سجدے میں جائیں گے، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلیٰ، 3، 5 یا 7 مرتبہ پڑھنے کے بعد 10 مرتبہ آپ نے وہی تسبیح پڑھنی ہے جو آپ کی پٹی پہ چل رہی ہے۔ ایک رکعت کے اندر 75 مرتبہ آپ نے یہ تسبیح پڑھنی ہے، اور 4 رکعتوں کے اندر 300 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنی ہے۔ تو 2 رکعتوں کے اندر ہم 150 مرتبہ پڑھنے کا طریقہ سمجھ چکے، اسی طرح تیسری رکعت، اسی طرح ہی چوتھی رکعت، پھر یوم یقوم الحساب تک تشہد کو پڑھ کے چوتھی رکعت میں یوم یقوم الحساب تک پڑھ کے سلام پھیریں گے۔ سلام پھیرنے کے بعد اپنی جو بھی جائز حاجات ہیں اللہ سے مانگیں گے، اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے۔ اس طرح یہ نماز مکمل ہو جائے گی۔ امید ہے آپ کو اس نماز کا طریقہ سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنی نمازوں کا خیال رکھیے گا، اپنی دنیا بنانے کے ساتھ ساتھ آخرت کی فکر ضرور کیجیے گا۔